वेलकम टू बोलते हाथ। साल 2026 एक्वेरियंस के लिए एक ऐसा साल साबित होने वाला है जो दिमागी ताजगी, नई सोच, नई जिद्दत और हैरत अंगेज़ मौक़े से भरपूर है। बुर्ज दल एक ऐसा बुर्ज है जो आज़ाद रूह, मजबूत ज़हन, नए आइडियाज़, इंसानियत से मोहब्बत और मुस्तकबिल की सोच रखता है। इस साल सितारे आपके ज़हन को पहले से ज़्यादा ताकत देंगे, आपकी बसीरत को रोशन करेंगे और आपको वो फ़ैसले करने की हिम्मत देंगे जिनकी वजह से आपकी ज़िंदगी नई सिमत में आगे बढ़ेगी। साल का आगाज़ एक नरम रोशन हवा की तरह होगा जो आपके ख़यालात को साफ़ करेगा, गलत फहमियों को दूर करेगा और दिल में नई उम्मीद जगाएगा। कैरियर के एतबार से साल 2026 आपके लिए तब्दीली, तरक्की और नई मंजिलों का साल है। आपकी मेहनत पिछले बरसों में कई जगहों पर रुकी हुई थी, लेकिन इस साल वो रुकावटें एक-एक करके हटती नज़र आएंगी। आपके बॉस, टीम या क्लाइंट अब आपकी सलाहियतों को पहचानना शुरू कर देंगे और वो ज़िम्मेदारियां जो कभी आपको नहीं दी जाती थीं, अब आपके हाथ में दी जाएंगी। अगर आप नौकरी तब्दील करना चाहते हैं तो साल के इब्तदाई 4 महीने ख़ास तौर पर बेहतरीन रह सकते हैं। जून से सितंबर के दरमियान कैरियर में एक बड़ी तब्दीली आ सकती है जो आपकी आमदनी और पोजीशन दोनों में इजाफा करेगी। अगर आप टेक्नोलॉजी, सोशल मीडिया, तहकीक, एजुकेशन, कंटेंट क्रिएशन, मैनेजमेंट या क्रिएटिव फील्ड में हैं तो साल 2026 आपके लिए तरक्की का सुनहरी साल है। कारोबार करने वाले एक्वेरियंस के लिए ये साल नए आइडियाज़ और नई शुरुआत का साल है। आपका दिमाग तेज़ी से काम करेगा, नई प्लानिंग बनेगी और आपको वो मौके मिलेंगे जिन्हें पकड़कर आप अपना कारोबार एक नई बुलंदी तक लेके जा सकते हैं। एक्वेरियंस के कारोबार में ख़ास बात यह होगी कि इस साल आपको ऐसे लोग मिलेंगे जो आपके विजन पर यकीन रखेंगे और आपके साथ खड़े होंगे। शराकत दारी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, ख़ास तौर पर वो लोग जो टेक या ऑनलाइन बिजनेस से जुड़े हैं। साल के आखिर तक आपके कारोबार में इतनी तरक्की हो सकती है कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। मेरे प्यारे एक्वेरियंस, आप ज़हीन और आज़ाद ख़याल हैं। साल 2026 आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत, दोस्ती और बाहमी ताल्लुकात के हवाले से एक बेहद खूबसूरत और खुशगवार साल साबित होगा। आपकी फ़ितरत में जो गैर रवायती सोच, इंसानी हमदर्दी और दोस्ताना अंदाज़ शामिल है, वो आपके रिश्तों में नई मिठास और गहराई पैदा करेगा। ये साल आपको अपने जज्बाती ताल्लुक़ को मंतकी और रूहानी हम आहंगी के साथ मजबूत करने का बेहतरीन मौका फ़राहम करेगा। साल 2026 मोहब्बत के मामले में आपके लिए खुशगवार हैरतों और गहरी वाबस्तगियों का साल है। आपकी फ़ितरत की मुनफरिद कशिश और ज़हानत लोगों को आपकी तरफ खींचेगी। एक्वेरियंस, अगर आप सिंगल हैं तो इस साल आपकी शख्सियत की कशिश, सादगी और गैर रवायती सोच लोगों को आपकी तरफ खींचेगी। आपके अंदर की नरमी, ईमानदारी, हल्की सी संजीदगी और ख़ूबसूरत मुस्कुराहट किसी ऐसे शख्स के दिल में जगह बना सकती है जो आपके फ़िक्री म्यार पर पूरा उतरता है। फरवरी, अप्रैल और सितंबर वो कलीदी महीने हैं जब किसी नए और अहम रिश्ते का आगाज़ हो सकता है। ये शख्स आपको आपकी आज़ादी और मुनफरिद सोच के साथ कबूल करेगा और आपको ज़हनी सुकून मिलेगा। ये ताल्लुक़ आपके लिए एक बेहतरीन दोस्त और साथी दोनों का किरदार अदा करेगा। आप अपने रोमानवी अंदाज में हल्का फुल्का, दोस्ताना और फ़िक्री रवैया अपनाएंगे जो कि आपके साथी को ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि एक्वेरियंस को आमतौर पर गहरे जज्बाती ड्रामों से परहेज़ होता है। जो एक्वेरियंस पहले से किसी रिश्ते में हैं, इनके लिए ये साल एतमाद को मजबूत करने और ताल्लुक़ को एक नए गहरे दर्जे पर ले जाने का वक्त है। साल के शुरू में जनवरी के आसपास हो सकता है कि कुछ छोटी गलतफहमियां या सर्द मोहरी महसूस हो, लेकिन चूंकि एक्वेरियंस लोग बातचीत के ज़रिए मसाइल हल करने पर यकीन रखते हैं, इसीलिए ये गलतफहमियां जल्द ही ख़त्म हो जाएंगी। गलतफहमियां दूर होने के बाद एक दूसरे से मोहब्बत पहले से ज़्यादा गहरी और वफ़ादारी पर मबनी हो जाएगी। आप और आपका साथी एक दूसरे के मकासद और ख्वाबों की मुकम्मल सपोर्ट करेंगे, जिससे आपका रिश्ता न सिर्फ जज्बाती बल्कि फ़िक्री तौर पर भी मुस्तहकम हो जाएगा। शादीशुदा एक्वेरियंस के लिए साल 2026 ज़हनी सुकून और बाहमी सपोर्ट का साल है। अगर घर में पिछले कुछ साल दबाव, गैर यकीनी सूरत हाल या बाहर के मामलात की वजह से कशीदगी थी, तो अब वो माहौल मुकम्मल तौर पर पुरसुकून हो जाएगा।
آپ کو گھر میں امن اور آزادی کا وہ احساس ملے گا جو آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ اور آپ کے شریک حیات ایک دوسرے کے لیے بہترین سپورٹ سسٹم بن جائیں گے۔ آپ اپنے جیون ساتھی کی ذاتی ترقی، کیریئر اور سماجی سرگرمیوں میں مکمل مدد کریں گے اور وہ آپ کے لیے بھی یہی کریں گے۔ یہ باہمی احترام آپ کے تعلق کی بنیاد ہوگا۔ سال کے وسط میں کوئی خوشخبری یا گھر میں کسی نئے فرد کی آمد کے امکانات بھی روشن ہیں۔ یہ خوشی آپ کے گھریلو ماحول کو نرم، خوشگوار اور محبت بھرا رکھے گی اور آپ ایک ساتھ مل کر نئے منصوبے بنائیں گے۔ ایکویرینز کے لیے سال 2026 میں بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہت مضبوط اور مددگار نظر آتے ہیں۔ آپ کے بہن بھائی اس سال آپ کے لیے جذباتی ڈھال بنیں گے۔ اگر آپ کسی بھی پریشانی یا مسئلے کا شکار ہوں تو وہ آپ کے مسائل کو سنیں گے، آپ کو عملی سہارا دیں گے اور کئی اہم معاملات میں آپ کی ذہنی رہنمائی بھی کریں گے۔ اگر گزشتہ برس کسی وجہ سے کوئی سرد مہری، غلط فہمی یا فاصلہ تھا تو وہ بھی مکمل طور پر ختم ہو جائے گا۔ خاندان میں اتحاد، محبت اور ایک دوسرے کے لیے وقت نکالنے کا رجحان بڑھے گا۔ آپ سب مل کر کسی خاندانی منصوبے یا سماجی سرگرمی میں حصہ لے سکتے ہیں جو آپ کے رشتوں کو مزید مضبوط کرے گا۔ یہ سال آپ کو خاندان کے اندر محبت، احترام اور یکجہتی کا احساس دلائے گا، جس سے آپ کو ذہنی طور پر بہت زیادہ سکون ملے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ سال 2026 ایکویرینز کے لیے ذہانت، محبت اور انسانی تعلقات میں غیر معمولی مثبت تبدیلیاں لانے والا ہے۔ آپ کی سماجی زندگی اور ذاتی رشتے دونوں ہی استحکام اور خوشی سے بھرپور ہوں گے۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے یہ سال ایکویرینز کے لیے بہترین سال ثابت ہو سکتا ہے۔ چاہے آپ اسٹڈی کے لیے جانا چاہتے ہیں، کسی کانفرنس کے لیے، ورک پرمٹ کے لیے یا فیملی کے ساتھ باہر جانا چاہیں، سال 2026 میں ہر معاملہ بہتر ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ خاص طور پر اپریل سے اگست تک کا وقت بیرون ملک کے سفر کے لیے خوشخبری لائے گا۔ ویزا کے معاملات آسان ہوں گے اور تعلیمی داخلوں کے لیے بھی راستے کھلیں گے۔ صحت کے معاملے میں یہ سال ایکویرینز کے لیے مجموعی طور پر بہتر ہے، مگر ذہنی دباؤ اور نیند کی کمی سے بچنا بہت ہی ضروری ہے۔ ایکویرینز زیادہ سوچنے کی عادت رکھتے ہیں۔ یہ سوچ کئی دفعہ فائدہ دیتی ہے مگر کبھی کبھی پریشانی بھی بن جاتی ہے۔ اس سال آپ کو ذہن کو پرسکون رکھنے کے لیے وقت نکالنا ہوگا۔ یوگا، نماز، دعا، واک اور صحت مند خوراک آپ کو اندر سے مضبوط بنائے گی۔ مارچ اور اکتوبر میں ہلکی کمزوری یا ٹینشن محسوس ہو سکتی ہے، مگر آپ مناسب آرام کریں گے تو سب بہتر رہے گا۔ تعلیم حاصل کرنے والے ایکویرینز کے لیے سال 2026 کامیابیوں کا سال ہے۔ نئے کورسز، نئی مہارتیں، امتحانات میں کامیابیاں، سب آپ کے لیے دروازے کھلیں گے۔ جو لوگ اسکالرشپ یا اعلیٰ تعلیم کا ارادہ رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ سال خصوصی مددگار ہے۔ آپ کی توجہ بڑھے گی، یادداشت بہتر ہوگی اور آپ کو اس سال پڑھائی میں وہ کامیابیاں ملیں جن کی آپ کو ضرورت ہے۔ اب آخر میں وہ دعا کرتے ہیں اللہ پاک سے، یا اللہ پاک ایکویرینز کے لیے سال 2026 کو روشن، کامیاب، پرسکون اور مبارک بنا دے۔ ان کی زندگی میں برکت، آسانیاں، محبت اور کامیابیاں نازل فرما۔ ان کی محنت کو قبولیت عطا کر، ان کے رزق میں اضافہ فرما، ان کے گھروں میں سکون اور خوشی پیدا کر۔ یا رب، ان کی صحت، رشتوں، تعلیم اور مستقبل پر اپنی رحمتیں نازل فرما اور ان کے دل کی ہر نیک خواہش پوری کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، سال 2026 میں آپ کو کچھ احتیاطی تدابیر پر بھی عمل کرنا ہوگا۔ فیصلوں میں جلد بازی نہ کریں، خاص طور پر نوکری چھوڑنے یا نئی شراکت داری میں۔ زیادہ سوچنے اور ٹینشن لینے سے بچیں۔ نیند پوری کریں ورنہ کمزوری اور چڑچڑاپن ہو سکتا ہے۔ پیسے کی بچت پر خاص توجہ دیں۔ نئے لوگوں پر فوراً اعتماد نہ کریں۔ اپنی صحت اور خوراک میں لاپرواہی نہ کریں۔ رشتوں میں نرمی رکھیں۔ ضد اور بحث سے گریز کریں۔